बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला से आप सभी के लिए दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आप सब के ऊपर, आपके ख़ानदानों पर, आपके माँ बाप पर, आपके बच्चों पर, आपके रिश्तेदारों पर, आपके करीबी दोस्तों पर अल्लाह पाक सब पर अपना फ़ज़ल और ख़ास करम फरमाए। तमाम नागहानी आफ़तों, परेशानियों, बलाओं और तकलीफ़ों से अल्लाह पाक आप सबको दूर रखे। आप सबकी ज़िंदगी में अल्लाह पाक आसानियाँ पैदा फरमाए और आप सबकी तमाम दुआओं को कबूल फरमाएँ। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बिल आलमीन। आज का मेरा टॉपिक है इस्तग़फ़ार। आप सभी को पता है कि इस्तग़फ़ार क्या है? इस्तग़फ़ार जो है वो पछतावा है, जो हमने ख़ुद के साथ ज़्यादतियाँ की हैं ना, उसके ऊपर। जो हमने अल्लाह ताला की नाफरमानी की है, अपने ऊपर ख़ुद ज़ुल्म किया है हमने अपने आप को अल्लाह ताला से दूर रखा है, हमने अपने दिल को गुनाहों से काला कर लिया है। इसलिए तो हमारी ज़िंदगी में इतनी परेशानियाँ आती हैं और हमें इबादत में सुख महसूस नहीं होता, क्योंकि गुनाह कर कर के हमारा दिल काला हो चुका है। इसीलिए मैं चाहती हूँ कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार करें, ताकि आपके दिल पर जो कालक लगी है वो छट जाए, आपका दिल अल्लाह ताला के करीब हो जाए। और जब आप इबादत करें अल्लाह ताला की, तो आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आए और आपकी ज़िंदगी में जो परेशानियाँ हैं, जो तकलीफ़ें हैं, जो दुख हैं, वो तमाम ख़त्म हो जाए और अल्लाह ताला फिर आपकी तमाम दुआओं को कबूल कर लें। आपको पता है, जब अल्लाह पाक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमा रहे थे, यानी कि उनकी तख्लीक कर रहे थे, तो उस वक्त अल्लाह ताला ने अपने फ़रिश्तों से फरमाया था कि मैं ज़मीन पर एक ख़लीफ़ा बनाने वाला हूँ। तो इस पर फ़रिश्तों ने कहा कि या अल्लाह ताला, आपकी हम्दो सना में, आपकी तस्बीह में हम तो हमेशा हर वक्त मसरूफ़ रहते हैं, तो फिर क्या ज़रूरत है कि आप इस ज़मीन पर एक ख़लीफ़ा पैदा करें? तो अल्लाह पाक ने फरमाया कि जो मैं जानता हूँ ना, वो तुम नहीं जानते। मैं इस मखलूक के साथ एक नफ्स और इसके सर पर शैतान मुसल्लत कर रहा हूँ। शहवतें इसके साथ रहेंगी, ज़रूरतें इसका पीछा करेंगी। इन सब की मौजूदगी में ये दुनिया की कसरत से तवज्जो हटाने वाली चीज़ों के बावजूद मेरे ज़िक्र से नहीं हटेगा। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि इसकी जो तख्लीक है, ये एक आज़माइश के लिए है। जब उसका नफ्स उसे गाफिल करेगा तो मैं हिदायत का पैगाम उसे पहुंचाऊंगा। जब ये सरकशी का शिकार होने के बाद माफ़ी का तलबगार होगा, तो मैं इसे माफ़ करता रहूँगा। सुभान अल्लाह। इंसान तो ख़ता का पुतला है, उससे तो गलतियाँ होंगी, गुनाह भी होंगे, लेकिन अल्लाह पाक को तो माफ़ करना पसंद है ना। अल्लाह पाक तो हमें हमेशा माफ़ करते रहेंगे और हमें अल्लाह ताला से हमेशा इस्तग़फ़ार करते रहना चाहिए, लेकिन सच्चे दिल के साथ। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस के मुताबिक हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, ए इब्ने आदम, तूने ना मुझे पुकारा और न मुझसे उम्मीद रखी, फिर भी मैंने तेरे गुनाह माफ़ कर दिए और मुझे इसकी कोई परवाह नहीं। अल्लाह पाक फरमाते हैं, ए इब्ने आदम, अगर तेरे गुनाह आसमान की बुलंदी तक पहुंच जाए और तुम मुझसे मग़फ़िरत और बख्शिश तलब करे, तो मैं तुझे माफ़ कर दूंगा। सुभान अल्लाह, अल्लाह पाक की शान कितनी बड़ी है। आप में से कितने सारे लोग हैं जो इस्तग़फ़ार करते हैं? अच्छा, मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप में से कितने लोग रेगुलर इस्तग़फ़ार करते हैं और कितनी बार इस्तग़फ़ार करते हैं, मुझे ये भी बताइएगा। और आपकी ज़िंदगी में इस्तग़फ़ार करने से क्या असर हुआ है, ये भी मेरे साथ शेयर कीजिएगा। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, दुआ के लिए कहते हैं, लेकिन ना वो इस्तग़फ़ार करते हैं, ना वो नमाज़ पढ़ते हैं। तो क्या चीज़ है जो आपको इस्तग़फ़ार करने से रोकती है? कितना छोटा सा वर्ड है अस्तगफिरुल्लाह, और कितना आसान है अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना। अल्लाह से माफ़ी मांगना कितना ज़्यादा आसान है और अल्लाह ताला अपने बंदों को कितनी आसानी से माफ़ कर देता है। ये एक छोटा सा वर्ड जो है ना, ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है। ये आपकी पूरी ज़िंदगी को बदलने की ताकत रखता है और आपकी आखिरत को बदलने की भी ताकत रखता है। तो इसको अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा इस्तग़फ़ार करते जाएं। ये अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए बहुत बेहतरीन तोहफ़ा है। देखें, अगर हम गुनाह करते रहें और फिर क्या होगा, आप खुद सोचें। और हम तौबा ना करें, अगर हमारे पास इस्तग़फ़ार का तोहफ़ा नहीं होता, माफ़ी का तोहफ़ा नहीं होता, अल्लाह पाक हमें माफ़ ना करते, फिर क्या होता हमारे साथ? हम तो तबाह बर्बाद हो जाते। ना दुनिया हमारी रहती, ना हमें आखिरत मिलती, कुछ भी नहीं मिलता ना हमें। लेकिन अल्लाह ताला का हमारे ऊपर कितना ख़ास करम है कि अल्लाह ताला ने हमें इस्तग़फ़ार जैसी नेमत से नवाजा है। ये अल्लाह पाक की शान है कि अल्लाह ताला इतना रहमान है, अपने बंदों पर इतना रहम करता है। हम इतने बड़े बड़े गुनाह कर लेते हैं, इतने बड़े बड़े गुनाह कर देते हैं कि हमें ख़ुद यकीन नहीं आता
کہ ہم اللہ سے معافی مانگیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے گا۔ آپ لوگوں میں سے کتنے لوگ ہوں گے کہ یہ سوچ کر معافی نہیں مانگتے ہوں گے میرے تو اتنے گناہ ہیں، اللہ تعالیٰ مجھے معاف نہیں کرے گا، کیونکہ شیطان جو ہے نا انسان کو مایوس کرتا ہے اللہ کی طرف سے کہ تم نے اتنے گناہ کر لیے، اب کیا معافی مانگنے کا فائدہ، تو مزید گناہ کرتے رہو۔ تو پھر انسان کیا کرتا ہے، مزید گناہ کرتے رہتا ہے، پلٹتا ہی نہیں ہے، لیکن گناہ ہو جائے نا فوراً پلٹ جایا کرے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں نا کہ تمہارے گناہ آسمان جتنے بھی ہو جائے نا تب بھی میرے پاس آؤ، میں اپنی رحمت سے تمہارے تمام گناہوں کو معاف کر دوں گا۔ گناہ معاف کرتے ہیں، پھر اس کے بعد اتنی زیادہ جو ہے رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ سے قریب ہونے کا جو ذریعہ ہے نا وہ استغفار ہے، کیونکہ اپنے گناہوں کی وجہ سے ہمیں شرمندگی بھی ہوتی ہے نا، ہم اللہ تعالیٰ کی طرف بڑھ ہی نہیں پاتے جب ہم گناہ کرتے رہتے ہیں۔ خود مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں اگر گناہ کرتی ہوں میں اس قابل نہیں ہوں، مجھے ایسا لگتا تھا میں نماز چھوڑ دیتی ہوں تو اب میں دوسری نماز نہیں پڑھتی، میں کون سا منہ لے کے اللہ تعالیٰ کی طرف جاؤں گی، اور میں تو کسی قابل نہیں ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے معاف کریں گے۔ میں لا علمی میں ایسا سوچتی تھی، اور پھر میری اور نمازیں چھوٹتی جاتی تھیں اسی طریقے سے، میں پڑھتی نہیں تھی نماز۔ پھر مجھے نا اس چیز کا ریئلائزیشن ہو گئی کہ ہمیں نا پلٹنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ بہت ساری میری بہنیں جو نماز شروع کرتی ہیں وہ کہتی ہیں کہ ہم 5 وقت کی نماز پڑھیں گے، بہت ساری چاہتی ہیں پڑھنا، لیکن نہیں ہو پاتا نا۔ میرے ساتھ بھی ایسے ہی ہوتا تھا کہ میں نے اب پڑھ لی نماز، پھر ایک ٹائم کی چھوٹ گئی تو میں دوسرے ٹائم کی بھی چھوڑ دی، یہ سوچ کر کہ چلو ایک وقت کی چھوٹ گئی اب دوسرے وقت کی بھی چھوڑ دیتے، نہیں، فوراً جو ہے نا آپ نے اگر ایک وقت کی چھوٹ گئی تو فوراً آپ نے نیکسٹ جو نماز آئے گی اس کو آپ نے فوراً جلدی ٹائم پر پڑھنا ہے۔ اپنے اور اللہ تعالیٰ کے بیچ میں آپ نے گیپ نہیں آنے دینا، اپنا رشتہ اللہ تعالیٰ سے بالکل خراب نہیں کرنا، ورنہ پھر ساری چیزیں خراب ہو جاتی ہیں۔ جو ہمارے رشتے خراب ہو رہے ہوتے ہیں، بہت ساری ہماری لائف میں چیزیں خراب ہو رہی ہوتی ہیں نا، وہ ریفلیکشن ہوتا ہے ہمارے اور اللہ تعالیٰ کے بیچ رشتے کا۔ جب ہمارا اللہ تعالیٰ سے رشتہ اچھا نہیں ہوتا نا تو ہمارا کوئی بھی دنیاوی رشتہ بھی اچھا نہیں چلتا پھر۔ تو سب سے پہلے ہمیں اپنے اللہ تعالیٰ سے اپنا رشتہ بہتر کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اور وہ کیسے کر سکتے ہیں، وہ استغفار کے ذریعے سے کر سکتے ہیں، اور پھر استغفار سے جو ہے نا اللہ تعالیٰ کے بہت زیادہ قریب ہو جاتے ہیں۔ آپ بھی یہ بات سوچیں۔ تو استغفار کا ایک معجزہ تو میرا ہے نا آپ کے سامنے، کہ مجھے استغفار کے بارے میں پتہ نہیں تھا، اور میری سسٹر نے مجھے بتایا، ویڈیو بھی بھیجی، میں نے نہیں دیکھا، میں نے کہا اتنا زیادہ استغفار، میں نے وہ ویڈیو کھول کے نہیں دیکھی، لیکن پھر اتنی زیادہ پریشان ہو گئی، سوچا کہ کچھ وظیفہ کرتی ہوں، میری سسٹر نے ویڈیو بھیجی ہے وہ دیکھتی ہوں، جب میں نے پڑھنا شروع کیا تو بہت زیادہ مجھے فائدہ ہوا الحمدللہ۔ رمضان بھی تھے، رمضان میں اللہ پاک کتنی ہماری بخشش فرماتے ہیں، کتنی مغفرت فرماتے ہیں، اور پھر الحمدللہ فوراً اثرات بھی نظر آنے لگ گئے، اور میں اتنا خوش ہوئی نا تو میں بہت زیادہ موٹیویٹ ہوئی۔ پھر یوٹیوب کے اوپر بھی میں نے شیئر کیا، اور میری ویڈیو تب کوئی دیکھتا نہیں تھا، لیکن بہت سارے لوگوں نے میری اس ویڈیو کو دیکھا، وہاں سے مجھے موٹیویشن ملی کہ مجھے اس بارے میں بات کرنی چاہیے۔ مجھے کسی نے بولا کہ آپ جو ہے نا اسلامک ویڈیو بنائیں، آپ اللہ رسول کی باتیں کریں، دیکھیں آپ کی وہ والی ویڈیو لوگ دیکھیں گے۔ تو پھر میرے دماغ میں تھا کہ نہیں، میں نہیں کر سکتی ایسی باتیں، لیکن پھر میں استغفار کرتی گئی، سورہ بقرہ، تہجد پڑھ لی، خود بخود ہی اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ چیز ہوئی کہ میں ایسی ویڈیو بنانے لگ گئی، اور آپ میں سے کتنے سارے لوگ استغفار کرنے لگ گئے، میری امی، میری بہنیں، سب جس کو بتاتی ہوں سب استغفار کرتے ہیں، بہت سارے لوگوں کو پہلے سے پتہ بھی ہے۔ تو یہ میرے زندگی میں استغفار سے ہی معجزہ ہوا ہے نا، جو آپ لوگوں کو بھی پتہ چلا، آپ لوگ بھی استغفار کرتے ہیں۔ آپ لوگوں میں سے کتنے لوگوں کی زندگیاں جو ہیں بدل گئیں، دل بالکل بدل چکے ہیں، الحمدللہ مجھے پتہ ہے۔ تو جو لوگ نہیں کر رہے ہیں نا وہ استغفار کریں، انشاءاللہ آپ لوگوں کی زندگی بھی بدل جائے گی، بہت اچھے کے لیے بدلے گی، آپ دیکھیے گا انشاءاللہ آپ کی زندگی میں بہت خوشیاں آئیں گی، اللہ پاک آپ کو بہت نوازیں گے، اللہ پاک آپ کی بخشش فرمائیں گے، دیکھیے گا اتنے آپ کے فائدے ملیں گے نا استغفار کے کہ آپ خود رہ جائیں گے، حیران رہ جائیں گے۔ سچے دل سے بس استغفار کیجیے گا اپنے گناہوں پر پچھتاوا کرتے ہوئے۔ اور ہاں، میری امی کا جو ہے ابھی ایک ٹیسٹ ہوگا، تو آپ لوگ پلیز دعا کیجیے گا کہ رپورٹ بہت اچھی آئے، اور اللہ پاک سب خیر خیریت رکھے انشاءاللہ تعالی، اور اللہ پاک ہم سب کے ماں باپ کا سایہ ہمارے سر پر سلامت رکھے۔ انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔